मोहतरम जनाब रईस भाई और इसी तरह मरकज़ी इस्लामिया जामे मस्जिद न्यू कराची नंबर 4 के सदर मोहतरम जनाब आज़म भाई और उस मस्जिद के नायब सदर और उनके साहबजादे मोहतरम जनाब आसिम आज़म और इनके साथ साथ जो हमारे मारूफ आलिम दीन हैं, हमारी इस न्यू कराची के मुखलिस आलिम दीन हैं, अल्लाह इनसे राज़ी हो जाए। फ़ज़ीलतुल शेख हज़रत मौलाना अब्दुल गफ़्फ़ार मेव हफ़िज़हुल्लाह ताला, हम इनको इस कॉन्फ्रेंस में खुशामदीद कहते हैं। और ये अज़ीमुश्शान 8वीं सालाना तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत व अज़मत सहाबा कॉन्फ्रेंस के तीसरे मुकर्रर नाइब शेखुल हदीस जामिअतुल एहसान अल इस्लामिया तर्जुमान मनहज सल्फ़ फ़ज़ीलतुल शेख हज़रत मौलाना अब्दुल वकील नासिर हफ़िज़हुल्लाह ताला से मैं मुल्तमिस हूँ वो तशरीफ़ लाएँ और अपने ख़यालात का इज़हार फरमाएँ। हज़रत मौलाना अब्दुल वकील नासिर हफ़िज़हुल्लाह ताला नशिस्तें मुकम्मल हो चुकी हैं, जो अहबाब खड़े हैं उनसे गुजारिश है कि वो आगे आगे यहाँ पर बैठ सकते हैं। इंशाअल्लाह शेख साहब की तकरीर के बाद इशा की अजान होगी और इशा की इंशाअल्लाह बाजमात नमाज हम जामा मस्जिद इब्राहिम खलीलुल्लाह में अदा करेंगे और उसके फौरन बाद इंशाअल्लाह कॉन्फ्रेंस के दूसरे सेशन का आगाज किया जाएगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर। हज़रत मौलाना अब्दुल वकील नासिर साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु। व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि कमा सल्लैता अला आलि इब्राहीम व बारिक अला मुहम्मदिन व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि कमा बारकता अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। कुंतुम खैरा उम्मतिन उख़रिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तु'मिनून बिल्लाह। अहले हदीस मसाजिद राब्ता कमेटी के ज़ेर इंतज़ाम व ज़ेर इंसराम हम यहाँ 8वीं कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में जमा हैं। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम मुअज़्ज़म व मुहतशम उलमा किराम अपना वक्त यहाँ दे चुके हैं, मज़ीद इंशाअल्लाह देंगे और आप अहबाब दिलजमी के साथ उनके खिताबात से इस्तिफ़ादा करेंगे। हम में से हर शख्स ये चाहता है कि उसे अल्लाह की नुसरत और ताईद हासिल हो, अल्लाह की हिमायत उसे हासिल हो। हमारी ज़बान में कहते हैं अल्लाह हमारा हाथ पकड़ ले। हर शख्स की ये तमन्ना है, चाहत है। बिल्कुल इसी तरह हम में से हर शख्स ये चाहता है कि हम अल्लाह के आदाबों से महफूज रहें। अल्लाह का आदाब हम उसका सामना नहीं कर सकते। इसी तरह हम में से हर शख्स ये चाहता है, हर मकतबा फ़िक्र चाहता है कि मेरी दुआ अल्लाह की बारगाह में कबूल हो, मैं मुस्तजाबुद दावात हो जाऊं, हाथ उठाऊं, अल्लाह की रहमत मुतवज्जे हो जाए, मेरे दुआ सुन ली जाए।
میری مراد پوری ہو جائے. اور اسی طرح ہم میں سے ہر شخص یہ بھی چاہتا ہے کہ ہماری نیکیاں ہمارے مرنے کے بعد بھی جاری و ساری رہیں، اس کا ثواب ہمیں ملتا رہے. 4 باتیں ہو گئی. پھر سن لیجیے، ہم میں سے ہر شخص چاہتا ہے اللہ کی نصرت، اللہ کی تائید، اللہ کی حمایت ہمیں حاصل ہو. ہم میں سے ہر شخص چاہتا ہے میں اللہ کے عذاب سے محفوظ و مأمون ہو جاؤں، اور ہم میں سے ہر شخص چاہتا ہے میں مستجاب الدعوات ہو جاؤں، میری دعائیں قبول ہو جائیں. اور ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ ہمارا نیکیوں کا سلسلہ ہمارے مرنے کے بعد بھی جاری و ساری رہے. ہماری 4 چاہتے ہیں. ویسے تو انسانی چاہت لامحدود ہوتی ہے، مگر شرعی طور پر ان 4 چاہتوں میں کوئی قباحت نہیں ہے جو میں نے بیان کی. ان ساری باتوں کے حصول کے لیے ہمارے ذمے صرف ایک کام ہے، اور وہ کام ہے دعوت و تبلیغ کا، جسے الامر بالمعروف نیکی کا حکم دینا، والنہی عن المنکر اور منکر سے روکنا. یہی دعوت و تبلیغ کی ذمہ داری ہے. یہ وہ اہم ترین فریضہ ہے جو انبیاء کا فریضہ تھا، انبیاء کے اصحاب کا فریضہ تھا، اصحاب کے اصحاب، تابعین اور تبع تابعین اور ائمہ کرام و محدثین اور علماء ملت کا فریضہ اور ذمہ داری. یہ اتنا عظیم کام ہے، کسی کو نیکی کی راہ پر گامزن کرنا، دعوت کے ذریعے سے اس کو راہ راست پر لانا، کہ یہ 4 چاہتیں، یہ 4 باتیں جو ہم چاہتے ہیں ہمیں ملیں، وہ سب ہمیں حاصل ہو جائیں گی بشرطے کہ ہم یہ کام کریں. جس کے پاس جتنا علم ہے وہ اتنا کام کرے. عمومی ادلہ ہے، من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ. کوئی عالم غیر عالم کی بحث نہیں ہے. جو تم میں سے منکر دیکھے اس کو چاہیے وہ ہاتھ سے روک دے. صحیح مسلم کی حدیث. فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ، نہیں روک سکتا زبان سے کہہ دے. فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ، کم سے کم دل سے تو برا جانے. دعوت کے میدان میں تدرج ہے، بتدریج دعوت دینی چاہیے. ایک داعی کو یہ سارے درجات اور ساری ترتیب ملحوظ رکھنی چاہیے. عمومی ادلہ میں سے ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تم بہترین امت. پوری امت کو اللہ نے خطاب کیا. بہترین امت کا خطاب، اس کے 2 معنی. ایک تو یہ ہے کہ یہ صحابہ کرام کے لیے ہے کہ تم امت کا بہترین حصہ ہو، اور تم نیکی کا حکم دیتے ہو، برائی سے روکتے. اور اس کا دوسرا معنی یہ ہے
کہ یہ امت تمام امتوں میں سب سے بہتر ہے، اور حدیث مبارکہ میں اس کی وضاحت بھی ہے، انتم خیرھا واکرمھا علی اللہ، تم 70ویں امت ہو اور اللہ کی بارگاہ میں سب سے بہتر ہو۔ تم بہترین امت ہو امتوں میں سے، یعنی ہم سب۔ ذمہ داری کیا ہے؟ اس ذمہ داری کی وجہ سے تم بہترین امت، نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، دعوت و تبلیغ میں حصہ ڈالنا، اس کام کی بنیاد پر اس امت کو بہترین امت قرار دیا گیا، خیر الامہ کا خطاب دیا گیا۔ اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں، ہم کسی شخص کو ذمہ داری دیتے ہیں، ہر بات ہم طے کر لیتے ہیں، یہ کام آپ کا ہے، اتنے گھنٹے کا ہے، اتنے دن کا ہے، اتنے ہفتے کا ہے، اتنے مہینے کا ہے، یہ ملے گا۔ اب وہ شخص سارے کام کرتا ہے مگر وہ کام نہیں کرتا جس کے لیے ہم نے اس کو رکھا ہے، تو بتائیے کہ اس کے باقی رہنے کی، ہمارے پاس رہنے کی کیا جواز ہے، کیا صورت ہے؟ اس امت کی ذمہ داری ہے، اس کو پیدا ہی اس لیے کیا گیا ہے کہ تم یہ کام کرو، اگر یہ کام نہ کیا، مقصد پیدائش کیا ہے؟ دنیا میں آنے کا مقصد پھر کیا ہوا؟ بہترین امت کا خطاب ملا، اس کا ہم نے کیا کیا؟ بہترین امت کا خطاب باقی رکھنا ہے، اپنا مقصد حیات پورا کرنا ہے، ذمہ داری کو نبھانا ہے، تو وہ کیا ہے؟ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم نیکی کا حکم کرو گے اور برائی سے روکو، یہ ذمہ داری ہر فرد کی ذمہ داری۔ فرمایا بلغوا عنی ولو آیا، تو عمومی ادلہ بہت سارے ہیں۔ ہماری دوستی کی وجہ کیا ہے؟ مال و دولت، جاہ و حشمت، خاندانی معاملات؟ نہیں، مومن کی دوستی، اس کی بنیاد دعوت و تبلیغ ہے۔ فرمایا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، مومن مردوں کی دوستیاں، مومنہ عورتوں کی مومنہ عورتوں سے دوستی، اس کی بنیاد یہ ہے کہ سارے مل کر دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہیں، نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، دست و بازو بنے ہوئے کار خیر میں حصہ ڈالتے ہیں، برائیوں کا سد باب کرتے ہیں، سر جوڑ کر بیٹھتے ہیں کہ کیسے اور کیا اور کیوں اور کب اور کہاں۔ فلاح اور کامیابی اس کام کے ساتھ مشروط ہے۔ فرمایا وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔ ایک ایسی جماعت تشکیل دی جائے، ایسے ذمہ دار پیدا کیے جائیں کہ جو بھلائی کی دعوت دیں، نیکی کا حکم دیں، دعوت و تبلیغ کریں، برائی سے روکیں، اور فلاح اور کامیابی انہی کا مقدر ہے۔ ہم میں سے ہر شخص چاہتا ہے اللہ کی تائید، اللہ کی مدد، اللہ کی نصرت ملے، وظیفے تلاش کیے جاتے ہیں، پوچھے جاتے ہیں، اور پڑھنے والے پڑھ بھی جاتے ہیں، 5 نمازیں جن سے نہیں ہوتی وہ آ کر کہتے ہیں 1.25 لاکھ کی تسبیح پڑھ کر آیا ہوں، 11,000 مرتبہ آیت کریمہ کا ختم کیا ہے۔ کہاں لکھا ہے؟ بولے حضرت نے بتایا تھا۔ سارے وظیفے، سارے چلے تلاش کیے جا رہے ہیں، اللہ کی مدد آ جائے، نصرت آ جائے، جس کام میں ہاتھ ڈالیں کامیاب ہو جائے، تو نسخہ وہ استعمال کرو جو اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے۔
अल्लाह की मदद और नुसरत कब आएगी, अल्लाह हाथ कब पकड़ेगा? फरमाया वला यंसुरन्नल्लाहु मन यंसुरु इन्नल्लाह लक़विय्युन अज़ीज़। अहले इल्म बैठे हैं, उलमा किराम तशरीफ फरमा है। ये जो अल्फाज है ना, इंतहाई काबिल गौर है। लाम भी ताकीद का, नून भी ताकीद का, इन्ना भी ताकीद के लिए, उसके बाद लाम फिर ताकीद के लिए। आप कह सकते हैं कि अल्लाह कसम उठा कर कहता है जो मेरे दीन की मदद करेगा मैं उसकी मदद जरूर करूंगा। 4 ताकीदों के साथ कहा है। और फिर फरमाया आखिर में अपने सिफ्त बयान की, इन्नल्लाह लक़विय्युन अज़ीज़। ये बंद कर दो, वो बंद कर दो, कोरोना के नाम पर ये पाबंदी लगा दो, मगर जब अल्लाह की मदद आ जाए तो ये सारे काम फिर चलते रहते हैं, दावत व तबलीग होती रहती है, मस्जिदें आबाद रहती हैं। तुमने अल्लाह को क्या समझा है? सारी दुनिया एक तरफ हो जाए और जब अल्लाह की मदद के साथ एक शख्स खड़ा हो जाए, इब्राहिम की मिसाल, जिनके नाम पर आपने मस्जिद बनाई है, इन्ना इब्राहिम कान उम्मतन कानतन लिल्लाह, एक भी काफी। जब अल्लाह की मदद आ जाए तो फिर काम चलते रहते हैं। सब जानते हैं मस्जिदें ज्यादा हो रही हैं, सब जानते हैं मदरसे ज्यादा हो रहे हैं, सब जानते हैं कि तालिब इल्म बढ़ते जा रहे हैं, सब जानते हैं कि जलसे जुलूस पहले से ज्यादा हो रहे हैं। तो अल्लाह की मदद आती है कब? जब अल्लाह का काम करो। अल्लाह की नुसरत और ताईद उसके दीन की ताईद है, उसके दीन की मदद करो, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। यह है दावत और तबलीग की जिम्मेदारी, जो हमारी जिम्मेदारी है। अल्लाह की नुसरत आई। और एक और जगह का इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। जिस तफसीर को चाहे जाकर उठा लें, इससे मुराद यह है तुम अल्लाह के दीन के दाई बन जाओ, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। तो अल्लाह की मदद चाहिए, अल्लाह की नुसरत चाहिए, अल्लाह की ताईद चाहिए। तो आइए दावत और तबलीग में अपना हिस्सा डालिए, जलसे जुलूस का इनेकाद कीजिए, किताब और सुन्नत की दावत को आम की। दूसरी चाहत, अल्लाह के आदाबों से बच जाएं। जी हां, और अभी आप सुन रहे थे कि अल्लाह का खौफ खत्म है। किसी ने हंडिया से डरना शुरू कर दिया है, किसी ने आंधी तूफान और जलजलों से डरना शुरू कर दिया है, और किसी ने झाड़ू को सिर के नीचे दबाकर अपने आप को महफूज करना शुरू कर दिया है। कोई काली बिल्ली से डर रहा है, कोई जिंदे और मुर्दे से डर रहा है, कोई ताबीज और धागों से डर रहा है। ये मुसलमान का अकीदा इतना कमजोर। अल्लाह के आदाब से बचना है। एक ही काम मैंने कहा ना, एक ही काम है। फरमाया वत्तको फितनतन ला तुसीबन्नल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम खास्सा, उस आदाब से डरो जो जालिमों के साथ खास नहीं है। जो डूबी नाव तो डूबेंगे सारे, चने के साथ घुन भी पिसता है। अपनी जिम्मेदारियों को अदा कीजिए, वरना गुनाहगारों की वजह से, अल्लाह के बागियों की वजह से, पैगंबर के नाफरमानों की वजह से, गुस्ताखों की वजह से, सहाबा के गुस्ताखों की वजह से अल्लाह का अदाब आ गया तो खैर किसी की नहीं होगी। दावत और तबलीग के मैदान को सजाइए, अल्लाह के तौहीद का परचम बुलंद हो, पैगंबर की रिसालत का परचम बुलंद हो, पैगंबर के इताअत और इत्तिबा का पैगाम जाए, सहाबा किराम का मनहज और उनसे मोहब्बत वाज़ेह हो, सहाबा के दुश्मनों का पैगाम जाना चाहिए। जब कहीं जाके अल्लाह के अदाब से बचेंगे। कुरान ने कहा अल्लाह के अदाब से डरो। जो जालिमों के साथ खास नहीं है, ये ना समझना कि हम तो सही हो गए, हम तो सुन्नत के मुताबिक। जी हाँ, अल्लाह आपको मुबारक करे, आपका अकीदा भी सही, आपकी नमाज भी सही, आपके अमाल भी सही, आपका ज़ाहिर बातिन भी सही।
مگر اللہ کے آداب سے بچنا ہے تو اپنی ذمہ داری کو ادا کی، اور وہ کیا ہے؟ دعوت کی ذمہ داری۔ اس کے لیے صحیح بخاری کی مشہور حدیث دلیل، وقت چونکہ مختصر ہے، صحیح بخاری کی مشہور حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی حدود میں واقع ہونے والے بدعقیدہ لوگ، بدعتی لوگ، صحابہ کے عدو و دشمن، کچھ بھی کہہ لیں آپ، اور اللہ کی حدود کو قائم کرنے والے، کتاب و سنت کو لے کر چلنے والے، فرمایا ان کی مثال تو ایسے ہے کہ یہ سارے مل کر، یہ اچھے لوگ اور وہ برے لوگ سارے مل کر چلے، دریا میں سفر کرنا ہے، قرآن اندازی کی کشتی میں 2 درجے ہیں، ایک منزل نیچے ہے ایک اوپر ہے، فرمایا برے لوگ اوپر چلے گئے، اچھے لوگ نیچے بیٹھ گئے، کشتی نے سفر شروع کر دیا۔ یہ برے لوگ جو اوپر بیٹھے ہیں اللہ کے نافرمانوں سے تشبیہ دی، اللہ کے باغیوں سے تشبیہ دی، پیغمبر کے نافرمانوں سے تشبیہ دی، اعداء صحابہ سے تشبیہ دی، تمام نافرمانوں سے تشبیہ دی، فرمایا ان کو پانی کی ضرورت پڑتی، وہ نیچے بیٹھ گئے اور اچھے لوگ اوپر ہو گئے، بات میں تقدیم و تاخیر ہو گئی۔ بات یوں ہے، اچھے لوگ اوپر چلے گئے اور برے لوگ نیچے ہیں۔ اب نیچے والوں کو پانی چاہیے ہوتا ہے، میرے نبی نے کہا وہ اوپر جاتے ہیں، ڈول ڈالتے ہیں، پانی اپنا حاصل کرتے ہیں ڈول کے ذریعے سے۔ ایک دن آپس میں کہنے لگے اگر نیچے سے سوراخ کر لیں پانی تو یہی ہے نا، تو کیا خیال ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا اوپر والے جو اچھے لوگ ہیں، آپ کی مسجد بھی اتفاق سے اوپر ہے، آپ کی تو مسجد ہی اوپر ہے ماشاءاللہ سے، اوپر والے لوگ اچھے ہیں، کتاب و سنت والے ہیں، اگر ان کو بر وقت پتہ چل گیا یہ گناہگار، یہ اللہ کے نافرمان، اللہ کی حدوں کو توڑنے والے کشتی میں سوراخ کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا جی ہمیں کیا ہے، جنت تو ہماری ہے، ہم نے تو کتابوں میں پڑھا ہے، ہماری کیا ذمہ داری ہے، ارے خود ہی ڈوبیں گے جہنم میں جائیں گے، ہم کیا کریں؟ نبی علیہ السلام نے کہا اگر ان کو جا کے نہیں روکا اور انہوں نے کشتی میں سوراخ کر لیا تو جو ڈوبی نہ ہو تو پھر ڈوبیں گے سارے۔ پھر یہ نہ سمجھنا کہ ہم بچ جائیں، یہ اللہ کے آداب سے تشبیہ دی۔ جب گناہگار لوگ، بدعقیدہ لوگ اللہ کی حدود کو توڑتے ہیں، ایک مواحد کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے، جب سنتوں کا انکار ہوتا ہے، سنتوں کی تعویل ہوتی ہے، حدیثوں کے منکر پیدا ہوتے ہیں، اہل سنت کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے۔ ان کو چاہیے اپنا کردار ادا کرے، ورنہ ان کی وجہ سے جو عذاب آئے گا اس سے ہم بھی نہیں بچ سکیں گے۔ تو ہم چاہتے ہیں اللہ کے عذاب سے بچیں، تو دعوت و تبلیغ کے میدان کو ہمیں سجانا چاہیے۔ تیسری چاہت کیا ہے؟ مثالیں اور بھی ہیں مگر وقت کی چونکہ قلت ہے، میں آگے چل رہا ہوں۔ تیسری چاہت کیا ہے؟ مستجاب الدعوات ہو جائیں، ہاتھ اٹھائیں اور دعا قبول ہو جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب تم دعوت کا کام چھوڑ دو گے، نیکی کا حکم دینا چھوڑ دو گے، برائی سے روکنا چھوڑ دو گے، پھر تمہارے اچھے لوگ ہاتھوں کو اٹھائیں گے، دعائیں کریں گے، گریہ بشاری کریں گے، اللہ رب العالمین ان کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا نہیں فرمائے گا۔ ہم تو پھر گناہگار ہیں، اچھے لوگوں کی دعائیں بھی اللہ اس لیے قبول نہیں کرے گا کہ انہوں نے دعوت و تبلیغ کی ذمہ داریوں کو چھوڑ دیا ہوگا، نیکی کو نیکی کہنا، برائی کو برائی کہنا چھوڑ دیا ہوگا۔ مستجاب الدعوات ہونا چاہتے ہیں، اپنی دعاؤں کو شرف قبولیت دلوانا چاہتے ہیں، تو آئیے دعوت و تبلیغ کی ذمہ داریوں کو ادا کیجیے، آپ مستجاب الدعوات ہو جائیں گے۔ اس کی بھی تفصیل ہے، آگے چلیے۔ چوتھی چاہت کیا ہے؟ ساری دنیا کی، ہمارا ثواب مرنے کے بعد بھی جاری رہے، ہماری نیکیوں کا اکاؤنٹ کھلا رہے۔ کام ایک ہی میں نے کہا نا، اللہ کی نصرت اور تائید کے لیے دعوت و تبلیغ کی ذمہ داریاں پوری کیجیے، مستجاب الدعوات ہونے کے لیے دعوت و تبلیغ کی ذمہ داریاں پوری کیجیے، اللہ کے عذابوں سے بچنے کے لیے دعوت و تبلیغ کی ذمہ داریوں کو پورا کیجیے۔ ہمارے یہاں نہیں ہوتا، معذرت کے ساتھ میں یہاں رک کر کہہ دوں، ہم ایک محفل میں گئے،
डॉक्टर साहब भी इत्तेफाक से साथ में थे। और शादी के मौके पर जो मुनकरात होते हैं वो आपको पता है, और करने कराने वाले भी बड़े जिम्मेदार, मस्जिद के मालिक, मदरसों के मालिक। और वहां हमने देखा अल्लाह की नाफरमानी, वो तबले, वो सारंगी, वो बेद बाजा, जिसके नाजायज होने पर मुसलमानों का कोई इख्तिलाफ नहीं, और किसी के कान पे जू नहीं रेंग रही। हम पहुंचे तो नंबर बढ़ाने के लिए 4 आदमी आगे आकर कहते हैं, शेख साहब अच्छा हुआ आप तशरीफ ले आए, हमारे तो रिश्तेदार हैं, जरा आप समझाइए ना। हाँ कहीं तेरी नाक ना कट जाए ना, तेरा दाखिला ना बंद हो जाए, तेरे वजीफे और रोटी बंद ना हो जाए तेरी, तो रिश्तेदारियां निभा। जबान से कह देने में हरज क्या है? फ़इल्लम यस्तते फ़बिलिसानी। ठीक है कि उलमा की ज्यादा जिम्मेदारी है, मगर मैंने कहा उमूमी अदिल्ला ये कहते हैं सब की जिम्मेदारी है, किसी की कम है किसी की ज्यादा है, बस इतना फर्क है। और ये तो वो मसला था जिसमें इख्तलाफ भी नहीं। चौथी चाहत क्या है? अजर और सवाब जारी रहे। मरना तो सब ने, कोई जल्दी कोई बाद, कोई देर से जाएगा कोई जल्दी जाएगा। नेकियों का अकाउंट जारी रहे, चलता रहे, चलता रहे, क़यामत तक चलता रहे। कैसे चलेगा? फरमाया कि अद्दाल्लु अलल खैर कफ़ाइले, आप नेकी की इशाअत कर दें, आप नेकी की राह दिखा दें, किसी को राह रास्त पर लगा दें, किसी को कलमा तौहीद की हकीकत समझा दें, किसी को रिसालत का मफहूम मतलब और इताअत रसूल मोहब्बत रसूल समझा दें, सहाबा की मोहब्बत उसके दिल में डाल दें, वो जिंदगी भर अमल करता रहे, वो आगे सिखाता रहे, फिर उसके बच्चे और आगे सिखाते रहे, सारे जिंदगी आप रहे न रहे आपका अकाउंट जारी हो गया। ये इतना बड़ा कार खैर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सिलसिला सहिया को उठाइए, आपने फरमाया मन अल्लमा आयतम मिन किताबिल्लाह, एक आयत, अल्फाज पे गौर करें, मन अल्लमा आयतम मिन किताबिल्लाह, एक आयत सिखाइए, ज्यादा नहीं, इसको मोहलत न मिली, इसने एक आयत सिखा दी, पढ़ते ऐसे हैं और तर्जुमा ये है, मफहूम ये है, अमल करना सिखा दिया है। फरमाया फलहु अजरुहा मा तोलियत, जब तक वो तिलावत जारी रहेगी, मरने वाला 1000 साल पहले भी मरा हो उसकी नेकियां जारी रहती। तो ये मेरे दोस्तों बेहतरीन काम जो हमारे जिम्मे लगाया गया, और जिस काम की बरकत से हम बेहतरीन हुए, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह। तुम बेहतरीन इसलिए हो कि तुम्हें पैदा इसलिए किया है, तुम दावत व तबलीग की जिम्मेदारियां निभाते हो, मुस्तजाब दावत भी बनेंगे, अल्लाह की ताईद और नुसरत भी आएगी, मदद भी आएगी, अल्लाह अकबर, और अल्लाह के अदाब से बचेंगे इंशाअल्लाह, और नेकियों का अकाउंट हमारे मरने के बाद भी जारी रहेगा। शर्त यह है, जिम्मेदारी यह है कि मैं और आप दावत और तबलीग की जिम्मेदारियों को समझने की कोशिश करें। मैं फिर दोहरा देता हूँ उलमा किराम की मौजूदगी में कि अगर हम किसी को काम पे रखें, वजीफा भी तय हो गया, जिम्मेदारी भी तय हो गई, टाइम भी तय हो गया, काम भी तय हो गया, वो सारे काम करता है, वजीफा भी लेता है, मगर जिम्मेदारी वो नहीं उठाता जो हमने लगाई थी, बताइए आप उसे बाकी रखेंगे? नहीं नहीं, आप उसे निकाल बाहर करेंगे। अल्लाह ने वजूद इसलिए दिया था कि उखरिजत के अल्फाज पे गौर करें, तुम वजूद में नहीं थे, तुम पैदा शुदा नहीं थे, हमने तुम्हें पैदा किया है, अदम से वजूद बख्शा है, जिंदगी दी है, अक्ल शऊर दिया है, हजारों नेमतें दी हैं। जिम्मेदारी यह है कि दावत व तबलीग की जिम्मेदारी पूरी करो। मुझे बताइए, ना की तो अल्लाह में बाकी रहने देगा? नहीं बाकी रहने देगा। लिहाजा अपनी बका के लिए, अपने इम्तियाज के लिए,
امتیازی تمغے کے لیے، اور وہ ہزاروں باتیں جو آپ علماء کرام سے سنتے ہیں کہ آپ مستجاب الدعوات بھی بنیں گے، آپ کو تائید بھی ملے گی، آپ کے نیکیاں بڑھیں گی، آپ عذاب سے بچیں گے، آپ فلاح سے اور ہمکنار ہو جائیں گے، ساری باتیں آپ کو ملیں گی۔ ذمہ داری ایک ہی ہے، دعوت و تبلیغ کی ذمہ داری مجھے اور آپ کو اٹھانی چاہیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ نائب شیخ الحدیث جامعۃ الاحسان الاسلامیہ فضیلت الشیخ حضرت مولانا